नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं साला डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फ़ैसले, नुमायाँ वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। IPL में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की तारीखी जीत के बाद जश्न के दौरान भगदड़ सानहे में जाम बहक होने वाले 11 शायकीन क्रिकेट की याद में बेंगलुरु के चिन्नस्वामी स्टेडियम के बाहर एक यादगार तामीर की गई, जिसका इफ्तिताह कर्नाटक के वज़ीर दाखिला डॉक्टर जी परमेश्वरा ने किया। तकरीब के दौरान वज़ीर दाखिला ने मरहूमीन को खिराज अक़ीदत पेश किया और कहा कि मुस्तक़बिल में ऐसे मामलात की रोकथाम के लिए मौसर इक़दाम किए जाएंगे। इस मौके पर रुकन असम्बली NA हैरिस, कानून साज काउंसिल के रुकन DS अरुण कुमार, कर्नाटक स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन के सदर वेंकटेश प्रसाद, RCB के CEO राजेश मेनन, बेंगलुरु शहर के पुलिस कमिश्नर सीमंत कुमार सिंह समेत दीगर अहम शख्सियात भी मौजूद थीं। उधर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और KSCA की जानिब से मरहूम शायकीन को खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए खुसूसी इक़दाम भी किए गए हैं। स्टेडियम में 11 नशिस्तें मुस्तकिल तौर पर महफूज कर दी गई हैं, जो कभी फ़रोख्त नहीं की जाएंगी। खिलाड़ी इन मद्दाहों की याद में प्रैक्टिस सेशन के दौरान नंबर 11 की जर्सी पहनेंगे। बताते चलें कि गुज़िश्ता साल RCB की IPL फतह के जश्न के दौरान चिन्नस्वामी स्टेडियम के बाहर शदीद रश के बायस भगदड़ मच गई थी, जिसके नतीजे में 11 अफराद जाम बहक हो गए थे। कई ज़ख्मी भी हुए थे। हुक्काम के मुताबिक इस सानहे के बाद सिक्योरिटी इंतज़ामात को मज़ीद सख्त कर दिया गया, जिनमें जदीद निगरानी निज़ाम और हुजूम पर काबू पाने के इक़दाम भी शामिल हैं, ताकि मुस्तक़बिल में ऐसे मामलात से बचा जा सके। पटना से टाटानगर जाने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस में मुसाफिरों को पेश किए गए दही में कीड़े निकलने का मामला सामने आया है। ये मामला 15 मार्च 2026 का है, जब मुसाफिर रितेश कुमार सिंह ने खाने में मौजूद दही में कीड़े देखे और उसकी वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर शेयर कर दी, जो तेज़ी से वायरल हो गई। इब्तदाई तौर पर ट्रेन स्टाफ ने शिकायत को नज़रअंदाज करते हुए कीड़ों को केसर बताया। बाद में मामला संगीन साबित हुआ। मामले के बाद भारतीय रेलवे ने सख्त कार्रवाई करते हुए IRCTC पर 10 लाख रुपए और केटरिंग सर्विस फराहम करने वाली कंपनी पर 50 लाख रुपए जुर्माना आयद किया है। इसके अलावा मुतल्लिका वेंडर का कॉन्ट्रैक्ट भी मनसूख कर दिया गया है। रेलवे हुक्काम के मुताबिक मुसाफिरों को मेयारी और महफूज खुराक फराहम करना अव्वलीन तरजीह है और इस तरह की लापरवाही हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जा सकती। तमिलनाडु के ज़िला शिवगंगा में रवायती इज्तिमाई माहीगीरी का त्यौहार मुनक़द हुआ, जिसमें सैकड़ों अफराद ने भरपूर शिरकत की। वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि लोग बड़ी तादाद में पानी के ज़ख़ीरे में उतरकर निहायत जोश व खरोश के साथ मछलियाँ पकड़ रहे हैं और इस मुनफरिद त्यौहार से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। मकामी अफराद के मुताबिक ये त्यौहार हर साल उस वक्त मनाया जाता है जब पानी की सतह कम हो जाती है और इसे खुशहाली और बरकत की अलामत समझा जाता है। तकरीब के दौरान मर्द, ख़वातीन और बच्चे सभी शरीक हुए और हाथों, टोकरियों और जाल की मदद से मछलियाँ पकड़ते नजर आए। भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 28 मार्च को नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का बाज़ाब्ता इफ्तिताह करेंगे, जिससे दिल्ली NCR में हवाई सफ़र को बड़ी सहूलत मिलने की तवक्को है। उत्तर प्रदेश के इलाके जेवर में कायम इसी जदीद एयरपोर्ट के पहले मरहले में सालाना 1 करोड़ 20 लाख मुसाफिरों के इंतज़ाम की सहूलत होगी और मुस्तक़बिल में इसे बढ़ाकर 7 करोड़ मुसाफिरों तक ले जाने का मंसूबा है। इफ्तिताह के लिए इंतज़ाम मुकम्मल कर लिए गए हैं, जहां 2 लाख से ज़ायद अफराद की शिरकत मुतवक्को है। सिक्योरिटी के सख्त इंतज़ाम के साथ ड्रोन निगरानी, खुसूसी पार्किंग जोन्स और VIP नक़्ल हरकत के लिए अलहदा इंतज़ाम किए गए हैं। तकरीब से पहले एयरपोर्ट की झलकियाँ भी सामने आई हैं, जिनमें जदीद टर्मिनल, तवील रनवेज़ और आलमी मेयार की सहूलियात शामिल हैं। हुक्काम के मुताबिक इस मंसूबे से न सिर्फ दिल्ली एयरपोर्ट पर दबाव कम होगा, बल्कि शुमाली भारत में तिजारत, सयाहत और मईशत को भी फ़रोग़ मिलेगा। आंध्र प्रदेश के इलाके मार्कापुरम के करीब एक बस हादसे में 13 अफराद जिंदा जलकर हलाक हो गए। 28 दीगर शदीद ज़ख्मी हो गए हैं।
اطلاع کے مطابق ایک نجی مسافر بس میں اچانک آگ بھڑک اٹھی، جس کے باعث کئی مسافر بس کے اندر ہی پھنس گئے اور جاں بند نہ ہو سکے۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق زخمیوں کو فوری طور پر مارکاپورم اور دیگر ہسپتالوں میں منتقل کیا گیا، جہاں کئی افراد کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ عینی گواہوں کا کہنا ہے کہ آگ بہت تیزی سے پھیلی، جس کے باعث موقع پر بھگدڑ مچ گئی۔ مقامی افراد نے امدادی کارروائیوں میں حصہ لے کر مسافروں کو بچانے کی کوشش کی۔ حکام کے مطابق حادثے کی ابتدائی وجوہات میں تکنیکی خرابی یا تصادم کے بعد آگ لگنے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ سانحے کی مکمل تحقیقات جاری ہیں۔ ضلعی انتظامیہ نے حادثے پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے زخمیوں کے بہتر علاج کی ہدایات جاری کی ہیں۔ آندھرا پردیش کے شہر وجے واڑہ میں دہشت گردی سے متعلق ایک اہم کیس میں 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق گرفتار افراد میں عبدالسلام، جو کیس میں ملزم نمبر 11 ہیں، اور سعیدہ بیگم ملزم نمبر 5 شامل ہیں۔ حکام نے بتایا کہ دونوں ملزمان کو عدالت میں پیش کیا گیا، جہاں سے انہیں 6 اپریل تک عدالتی حراست میں بھیج دیا گیا ہے۔ تحقیقات کے مطابق یہ گرفتاری وجے واڑہ دہشت گردی لنک کیس کی تفتیش میں اہم پیش رفت سمجھی جا رہی ہے، جبکہ مزید پہلوؤں پر بھی تحقیقات جاری ہیں۔ آندھرا پردیش کے ضلع کڑپا میں کانگریس رہنما وائی ایس شرملا نے کسانوں کے مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے انوکھا احتجاج کیا، جہاں وہ خود کیلوں سے بھرا ہوا ٹرک چلا کر ڈسٹرکٹ کلکٹریٹ پہنچی۔ شرملا نے حکام کو میمورنڈم پیش کرتے ہوئے کہا کہ کیلا کاشتکار شدید مالی بحران کا شکار ہیں اور فصل کی قیمتوں میں زبردست گراوٹ آئی ہے۔ ان کے مطابق کیلے کی قیمت 26,000 روپے فی ٹن سے کم ہو کر تقریباً 4,000 روپے فی ٹن ہو گئی ہے۔ کسان فی ایکڑ 2 سے 3 لاکھ روپے تک خرچ کر رہے ہیں، جس کے باعث انہیں بھاری نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بیوپاریوں کا ایک گروہ قیمتوں میں ہیرا پھیری کر رہا ہے، حکومت فوری مداخلت نہیں کر رہی ہے۔ شرملا نے مطالبہ کیا کہ کسانوں کو مناسب قیمت دی جائے، کولڈ سٹوریج کی سہولت فراہم کی جائے اور زیر التوا فصل بیمہ کی رقم جلد از جلد جاری کی جائے۔ خلیجی ممالک میں چل رہی جنگ کے باعث دیگر ممالک میں بھی خوف و ہراس پایا جا رہا ہے۔ اسی دوران ہبلی میں جنگی طیاروں کی پرواز نے عوام میں تشویش پیدا کر دی ہے۔ جنگی طیاروں کی تیز اور کڑکدار آوازوں نے شہریوں میں خوف کا ماحول پیدا کر دیا ہے۔ عام طور پر ایئرپورٹ کے اطراف رہنے والے افراد کے لیے طیاروں کی آمد و رفت معمول کی بات ہوتی ہے، لیکن اچانک 1 یا 2 نہیں بلکہ 3 جنگی طیارے گوپن کپا، کیشو پورہ، نہرو نگر، سلا روڈ اور انکل سمیت کئی علاقوں میں نچلی پروازیں کرتے دیکھے گئے، جس سے پہلے ہی عالمی حالات کے باعث پریشان عوام مزید خوف زدہ ہو گئے۔ کچھ لوگ اس صورتحال سے گھبرا گئے تو کئی افراد نے حیرت اور دلچسپی کے ساتھ اس منظر کو دیکھا۔ اس حوالے سے ہبلی ایئرپورٹ حکام نے وضاحت دی ہے کہ یہ پروازیں دراصل تربیتی مشق کا حصہ تھیں، جو گوا ATC سے ہبلی تک انجام دی گئیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اس کا کسی جنگ یا ہنگامی صورت سے کوئی تعلق نہیں۔ حکام نے مزید بتایا کہ اس نوعیت کی مشقیں ہر 1 یا 2 ماہ بعد بڑے ایئرپورٹس پر معمول کے مطابق کی جاتی ہیں، لہٰذا عوام کو گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ ملک بھر میں آج سونے کی قیمتوں میں کمی دیکھی گئی ہے۔ 24 قیرات سونا کم ہو کر تقریباً 16,068 روپے فی گرام ہو گیا ہے۔ گزشتہ روز یہ 16,187 روپے فی گرام تھا۔ اسی طرح 22 قیرات سونا بھی گھٹ کر تقریباً 14,729 روپے فی گرام ہو گیا ہے، جو کل 14,827 روپے فی گرام تھا۔ 18 قیرات سونے کی قیمت میں بھی کمی ہوئی ہے اور یہ کم ہو کر تقریباً 12,051 روپے فی گرام تک آ گئی ہے۔ ادھر چاندی کی قیمت میں بھی معمولی کمی دیکھی گئی اور یہ آج تقریباً 280 روپے فی گرام پر آ گئی ہے۔ ماہرین کے مطابق عالمی مارکیٹ میں دباؤ اور ڈالر کی قدر میں اتار چڑھاؤ کے باعث سونے اور چاندی کی قیمتوں میں کمی دیکھی جا رہی ہے، اور اگر یہی رجحان برقرار رہا تو آنے والے دنوں میں بھی قیمتوں میں کمی کا سلسلہ جاری رہ سکتا ہے، اس لیے سرمایہ کار محتاط رہیں۔ آج کے نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ اگلی ملاقات تک اجازت دیجیے، تب تک باخبر رہیں اور اپنا خیال رکھیں۔ کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کون سی نیوز سننا چاہتے ہیں۔ سالار ڈیجیٹل اردو کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔